अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, मैं हूं नज़रुल इस्लाम और आप देख रहे हैं द नज़रुल इस्लाम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। प्यारे नाजरीन, आज ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है, अहम होने वाली है, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि वीडियो के आखिर तक आप बने रहें। इसलिए कि आज की वीडियो में कुर्बानी के ताल्लुक़ से एक बातें करूँगा आपसे, वो भी कुर्बानी के चाँद में जो नाखून और बाल का मसला है, बगलों और ज़ेरे नाफ का मसला है, ये आज बयान किया जाएगा। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि आप वीडियो के आखिर तक बने रहें ताकि कुर्बानी के चाँद में जो बाल और नाखून काटने का मसला है वो आप जान सकें। प्यारे नाज़रीन, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज जुम्मा का दिन है और आज की तारीख़ 16 जून है। अब ना जाने ये वीडियो आप तक कब तक पहुंचेगी, लेकिन अभी जो मैं वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहा हूं इस टाइम ये जुमा का दिन है, बाद फजर में ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूं और आज की जो चांद की तारीख़ है वो 26 तारीख हो चुकी है और 29 के हिसाब से अगर देखा जाए तो चांद 19 जून को नज़र आ सकता है, 29 के हिसाब से अगर देखा जाए, और अगर 30 का एतबार किया जाएगा तो फिर 20 जून को चांद नज़र आ सकता है ज़िलहिज्जा का। तो जैसे ही ज़िलहिज्जा का चांद नज़र आता है, कुर्बानी और बाल के बारे में मसला लोग नेट में सर्च करने लगते हैं, यूट्यूब में सर्च करने लगते हैं, उलमा से राब्ता करते हैं, पूछते हैं कि इसका क्या मसला है। तो इसी बारे में आज मैं डिटेल से बात करने वाला हूं। मेरे पास 2 रिवायतें हैं, 2 हदीस हैं। पहले मैं उन हदीसों को आप तक पहुंचाता हूं, उसके बाद इसके ताल्लुक से बात की जाएगी। एक हदीस है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब ज़ुल्हिज्जा का अशरा शुरू हो जाए और तुम में से कोई कुर्बानी करने का इरादा रखता हो तो वो अपने बालों और जिल्द से कोई चीज़ ना उतारे। और एक दूसरी रिवायत में है कि वह अपने बाल कटवाए ना और ना नाखून, यानी ना वो बाल कटवाए ना नाखून कटवाए। और एक रिवायत में है कि जो शख्स ज़ुल्हिज्जा का चांद देख ले और कुर्बानी करने का इरादा रखता हो तो वो अपने बाल ना कटवाए और नाखून ना कटवाए। ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है। 2 तरह की बात आपने सुना होगा, उलमा बयान करते हैं कि जिनके नाम से कुर्बानी है वो चांद नज़र आते ही, ज़ुल्हिज्जा का चांद नज़र आते ही बाल नाखून उस वक्त तक ना बनवाएं जब तक कुर्बानी ना हो जाए। और इसी ताल्लुक़ से एक और रिवायत है और उससे पता चलता है कि जिनके नाम पे कुर्बानी नहीं है फिर भी अगर किसी ने इरादा कर लिया और इरादा के साथ ज़ुल्हिज्जा का चांद से लेके कुर्बानी तक, यानी ईद की नमाज के बाद जो कुर्बानी होती है उस वक्त तक अगर किसी ने बाल नाखून ना काटा, चाहे उसके नाम पे कुर्बानी हो या ना हो, फिर भी उसे सवाब अता किया जाता है। वो भी ये रिवायत सुनन अबू दाऊद शरीफ की है। किसी आदमी ने हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मुझे बताएं, अगर मैं दूध देने वाली बकरी जो मेरे पास से किसी ने मुझे अतिया किया है, गिफ्ट में दिया है और इसके सिवा कोई और जानवर नहीं है, तो मैं क्या उसे कुर्बानी करूं? ये सहाबी का अकीदा देखें। आज हमारा और आपका हाल ये है कि हल्की सी परेशानी मुसीबत आ जाए तो कुर्बानी नहीं करते हैं, लेकिन सहाबे रसूल का ये अकीदा और ईमान देखें। एक ही बकरी है घर में और वो भी किसी ने दिया है, गिफ्ट की हुई बकरी है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, लेकिन तुम ईद के रोज़ अपने बाल और नाखून कटवाओ, मोछें कतरवाओ और ज़ेरे नाफ मून लो, अल्लाह के यहाँ तुम्हारी मुकम्मल कुर्बानी है। यानी इस रिवायत से ये पता चलता है कि जो कुर्बानी, जैसे 2 तरह के लोग होते हैं, एक तो वो हैं जो अपने नाम पे कुर्बानी कर रहे हैं, उनके लिए भी है कि ज़िलहिज्जा शरीफ का जब चांद नज़र आ जाए उस वक्त से, गालिबन 19 जून को चांद नज़र आ जाएगा और अगर 19 को नहीं आया तो 20 को आ ही जाएगा, तो उस वक्त से लेके जब तक कुर्बानी के जानवर को ज़बह ना किया जाता है उस वक्त तक जिसके नाम पे कुर्बानी है, वो अगर जैसे मोच, सर के बाल, नाखून, बगलों के बाल, ज़ेरे नाफ के बाल यानी नाभि के नीचे के बाल को अगर नहीं कटवाता है तो ये उनके लिए
یہ ایک اچھا کام ہے اور ان کے لیے حدیث میں بتایا گیا ہے کہ وہ نہ کٹوائیں. لیکن جو حضرات قربانی نہیں کر رہے ہیں، یعنی جس پر قربانی واجب نہیں ہے، پھر بھی اگر وہ اس کام کو کریں گے، یعنی چاند دیکھنے سے لے کے قربانی کرنے کے وقت تک اگر بال ناخن نہ کٹوائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر و ثواب عطا فرمائے گا. حاصل کلام یہ ہے کہ جن کے نام پہ قربانی ہے وہ بھی اور جن کے نام پہ قربانی نہیں ہے وہ بھی، دونوں اگر چاند دیکھنے کے بعد سے لے کے قربانی کرنے تک اپنے بال ناخن کو نہیں کاٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ دونوں کو اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. اور یہ اچھا کام ہے، مستحب کام ہے، یہ کوئی فرض و واجب نہیں ہے کہ کوئی انسان اگر نہ کٹوائے تو اس نے فرض ادا کیا، ایسا نہیں ہے. یہ کام ایسا ہے اگر کوئی انسان اس پہ کرتا ہے تو اجر و ثواب پاتا ہے، اور اگر کسی نے نہیں کیا تو کوئی دقت نہیں، کوئی گناہ بھی نہیں ہے. اور جس کے نام پہ قربانی ہے اس نے بھی اگر بال ناخن کو کاٹ لیا یا کٹوا لیا، چاہے جان کر ہو چاہے بھول کر ہو، انجانے میں ہو، قصدن ہو یا سہون ہو، پھر بھی کوئی دقت نہیں، اس لیے کہ یہ مستحب کام ہے. اس میں ایک بات کا خیال رکھیے، جیسے بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں چاند نظر آ چکا اور انہیں معلوم نہیں رہا، یاد نہیں رہا، اور انہوں نے چاند نظر آنے سے پہلے ہی بال ناخن کو نہیں کاٹا. اب چاند نظر آ چکا، رات میں مغرب کے وقت چاند نظر آ چکا، اور دوسرے دن اس سے معلوم ہوا کہ اب تو چاند ہو چکا ہے، اور اس نے پہلے ہی سے نہ کاٹ کے رکھا تھا، اور اس کے یعنی اب قربانی تک اگر وہ نہیں کاٹے گا تو 40 دن سے زیادہ ہو جائے گا. 40 دن سے اگر زیادہ ہو جائے گا تب اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کاٹ لے. 40 دن پار نہیں کرنا ہے. جیسے بغل کے بال ہوں، زیر ناف کے بال ہوں، یعنی نابی کے نیچے کے جو بال ہوں، اس کو اگر 40 دن سے زیادہ کوئی انسان رکھتا ہے تو یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ ناجائز ہے. تو جس نے چاند دیکھ لیا اور چاند دیکھنے کے بعد اب اگر وہ قربانی تک رکا رہے تو اس کا 40 دن پار ہو جائے گا، تو ان کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ وہ نہ رکے، آپ قربانی سے پہلے ہی اپنے بال ناخن کو کٹوا لیں. 40 دن بہرحال اس میں پار نہیں ہونے دیں. اور جیسے آج جمعہ کا دن ہے، ہر مسجد سے غالباً یہ اعلان بھی کیا جاتا ہے، یہ باتیں سنائی جاتی ہیں، بتائی جاتی ہیں، اور یہ ویڈیو میں اس لیے آج بنا رہا ہوں تاکہ آپ کو بھی معلوم ہو جائے کہ چاند سے پہلے آپ اپنے سر کے بال، ناخن، بغلوں کے بال، نابی کے نیچے کے بال، ان کو کلیئر کر لیں تاکہ چاند دیکھنے سے لے کے قربانی تک آپ اس کو رکھ سکیں، اور قربانی کے جیسے قربانی ہو جاتی ہے اس کے بعد آپ اس کو کاٹ سکتے ہیں. تو یہ اجر و ثواب کا کام ہے، سارے لوگوں کے لیے ہے. جن کے نام پہ قربانی ہے وہ بھی یہ کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر و ثواب عطا فرمائے گا، اور جن کے نام پہ قربانی نہیں ہے وہ بھی اس کام کو کر سکتے ہیں، یعنی وہ بھی بال ناخن رکھ سکتے ہیں، اور جب قربانی کا ٹائم ہو جاتا ہے اس وقت اگر وہ کٹوا لیں تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر و ثواب عطا فرماتا ہے. تو یہ دونوں طرح کے لوگوں کے لیے ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ساری باتیں وضاحت کے ساتھ سمجھ میں آ گئی ہوگی. پھر بھی اگر کوئی دشواری ہے تو آپ کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں، انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کی دشواری کو دور کرنے کی کوشش کروں گا. پیارے ناظرین، یہ ویڈیو کیسی لگی اور میرا بولنے کا انداز آپ کو کیسے لگا، لائک کر کے کمنٹ کر کے بتائیں، اور اسی طرح کی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ اس چینل میں بنے رہیں اور اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں.